अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू माय चैनल कबूतर जिंदजान। सुलेमान बात कर रहा हूँ भाई। कबूतर जिंदजान पाकिस्तान जिंदाबाद। तो आज मैं आया हूँ जी आरफ उस्ताद आरफ सदीकी साहब के पास। ये है जी उस्ताद आरफ सदीकी साहब की छत है। यहाँ जो है ना ये अपना ये जो क्या नाम है, स्वामी नगर है जी, लाहौर, स्वामी नगर लाहौर। तो उर्फ पप्पू भाई, आरफ सदीकी साहब उर्फ पप्पू भाई, ठीक है जी। तो बहुत बड़े उस्ताद हैं, इनका बहुत समझे पूरी दुनिया में नाम है इनका। उस्ताद मोहतरम, आप ज़रा बताएं अपने ज़बानी के कहाँ कहाँ आपका जो है ना नाम है। दुबई, शारजा, वो तो आपने बता ही दिया है, ठीक है जी। और कोई जहाँ जो है ना, एक और बात है, ये खलाक अहमद खान साहब के शिगिर्द है और उस्तादी पाकी इनको मिल चुकी हुई है। ऐसे ही है उस्ताद जी? खान साहब का खलीफा था, फिर मुझे उन्होंने उस्ताद का। जी, अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी, क्या हाल चाल है? ठीक है। अच्छा, आप बताएं जी ज़रा कि मसलन पाकिस्तान में कोई शहर ऐसा है जहाँ मेरे शागिर्द ना हों, खान साहब के शागिर्द। जी जी जी। और कबूतर मगर मैं ही उड़ाता रहा हूँ ना। आप खलीफा रहे हैं? हाँ, मैं खान साहब का खलीफा था, फिर हाजी सरवर साहब की पाक मुझे दे दी गई है। जी जी जी, ठीक हो गया। हाँ, मैं अब खान साहब का खलीफा भी अभी तक मैं ही हूँ। अच्छा, और अभी तक आप? हाँ, कोई वाह। नया खलीफा नहीं किया। नहीं किया। तो उस्ताद मोहतरम, ये ज़रा बताएं आप कि आपने कहाँ कहाँ जाके जो कबूतर परवरी के हवाले से आपका नाम तो बहुत सारे क्योंकि आपको आरफ साहब के नाम से, उस्ताद आरफ के नाम से कम जानते हैं, पप्पू भाई के नाम से ज़्यादा लोग जानते हैं। ज़्यादा जानते हैं। तो आप बताएं ज़रा कि कहाँ कहाँ आपने कबूतर परवरी के हवाले से शौक़ किया है और कौन कौन से जगह आपके शागिर्द हैं? शागिर्द तो ज़्यादा खान साहब के हैं, इखलाक अहमद खान साहब के, मेरे शागिर्द नहीं हैं। अच्छा। हाँ, मैं शागिर्द उस्ताद भी हुए मुझे 3 के 4 साल हुए, मैंने शागिर्द इतने ज़्यादा नहीं किए। मेरे 2 या 3 शागिर्द हैं। शागिर्द इखलाक खान साहब के ही हैं ज़्यादा। ठीक हो गया। ठीक है, शागिर्द उन्हीं के हैं, मगर कबूतर उड़ाता मैं सबके अच्छा, शुरू से। ठीक है। आप खलीफा जो थे आप? हाँ, 82 83 में छत बनी वो ज़मान पार्क की, उस वक़्त से लेकर आज तक। धर्मपुरा ज़मान पर? हाँ, तो ज़मान पार्क में ठीक हो गया। तो कबूतर मैं ही उड़ाता हूँ। वहाँ से अब तक जितना ज़मान पार्क का रिकॉर्ड है ना, जी जी जी। वो रिकॉर्ड लाहौर में आज तक तो अब तक कोई नहीं तोड़ सका ना। अच्छा। जितने लाहौर कप उन्होंने जीते, जितने बच्चा के कप जीते उन्होंने, आज तक कोई नहीं जीत सका। ठीक हो गया, माशाल्लाह। तो और आप कितनी देर से इस शौक़ से जुड़े हुए हैं आप? मैं इस शौक़ से 1971 से, अच्छा। 1971 से 71-72 में मैं, मेरे जो बड़े भाई हैं वो मैं असगर साहब के शागिर्द होकर उस्ताद हुए। अच्छा। उस वक़्त से मैं इस शौक़ में हूँ। मेहर यानी असगर कि साहब? मेहर असगर, ये जो हैं अफजल टाउन वाले। ठीक हो गया। अच्छा, उनके शिगिर्द हो गए, उस्ताद हो चुके हैं? हाँ, मेरे जो बड़े भाई हैं। उस्ताद अयूब सदीकी साहब। हाँ। ठीक हो। तो उस्ताद जी, आपके तो काफ़ी जो है ना, आप कह रहे थे कि मैंने दुबई वगैरह, शारजा वगैरह शौक़ किया है, अबू धाबी। हाँ, मैं 2 दफ़ा वहाँ गया हूँ और दोनों दफ़ा मेरे कबूतर अच्छे उड़े वहाँ पे, दोनों दफ़ा चैम्पियन होकर आए हूँ। अच्छा। 2 ही दफ़ा गया, फिर मैं नहीं गया। ठीक हो। तो आपके पसंदीदा कबूतर कौन से हैं? पसंदीदा कबूतर मैं जो हूँ खान साहब वाले कबूतरों को ही, लोहे चीने, लियोरो वाले, तेज़ाब वाले, और सबसे ऊपर इनसे नंबर 1 शेर दी, वो भी खान साहब के घर की ब्रीड। हाँ, ठीक हो गया। ये चारों खान साहब के घर। अगर आपसे एक तो सवाल पूछे आप बताएंगे? अच्छा उस्ताद जी, ये काफ़ी जो है ना, मैं हर जगह जाता हूँ, लेकिन मैं लोगों को बता दूँ भाई, एक बात मेरी ज़रा गौर से सुन लें सभी दोस्त, कि ये ना समझे कि एक ही बात मैं पूछ रहा हूँ। ये जो बात मैं पूछ रहा हूँ ना, ये बहुत बड़ी बात है और आम बात नहीं है। लेकिन जब देखिए सभी उस्तादों का इंटरव्यू हो जाएगा ना, जो बड़े बड़े उस्ताद मोहतरम हैं, तो फिर हम अपनी राय देंगे, ठीक है जी। अच्छा, ये मत समझे सभी दोस्त के एक ही बात, ये आम बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है जी। और इंशाल्लाह जब सभी उस्तादों का इंटरव्यू कर लेंगे ना, तो फिर आपको बताएंगे कि कौन कौन से उस्ताद ने दुरुस्त जवाब दिया था
देखिए हमारे लिए सभी जो है ना काबिल एहतराम है, सभी उस्ताद कराम। तो लेकिन हम असल बात जो है ना ये पूछना चाहते हैं उस्ताद जी से। मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारी बात का जवाब दें। उस्ताद मोहतरम, ये मुझे बताया ज़रा कि कबूतर के वापसी का क्या पॉइंट है, किस चीज़ में वापसी है? अब अगर आपने अभी भी आपके उड़ रहे हैं कबूतर, ठीक है, कबूतर ऊपर गए बंद हो के वापस आ रहे हैं 3 घंटे 4 घंटे 10 घंटे, जैसी भी जो कैपेसिटी है कबूतर में वही करेगा ना जी, जितनी उसके अंदर है कोई सलाहियत जिस नस्ल का है। कबूतर की किस जगह पर है जो वापस आए कबूतर? आँख में है, पर में है, या पंजों में है, या नोथड़ों में है, या कहीं भी है? आप कोई भी राय दे सकते हैं, ये नहीं है कि हमारी बात आपने मानी। पहली बात तो ये है कि जो आप सवाल कर रहे हैं ना कि कबूतर की वापसी का ये आँख से, पर से, जोड़ से, किसी चीज़ से कोई ताल्लुक नहीं है। ये आपकी रखावट, आपके दाना पानी और उससे है वापसी। हाँ, उड़ान कम ज़्यादा हो सकती है। ये तो हम उस्ताद साहिबान ने बनाया हुआ है कि जी आँख जी होए तो कबूतर वापस आंदा है, जोड़ बंद होए तो वापस आंदा है। अब देखिए मुख्तलिफ नस्ल हैं, जिस तरह इंसानों में कश्मीरी है, राई हैं, बलोच हैं, राजपूत हैं, हर एक की शेप अलग अलग है। तो आप कहेंगे कि ये बुज़दिल है और ये दिलेर है, नहीं, हर कौम में कोई दिलेर है, कोई बुज़दिल है। इसी तरह कबूतरों की बेशुमार नस्लें हैं। पहले तो चंद नस्लें थी, मगर अब तो हम लोगों ने खुद ही कर करके ना, जब से ये ज़्यादा आ गए, कप ज़्यादा हो गए, जुआ ज़्यादा हो गया, तो अब हमने परवाज़ें बेशुमार बढ़ा ली हैं ना कबूतरों में, सब वालों ठीक हो गए। तो वो रंग, वो जोड़, वो पर तो रहे नहीं है ना कि जो ओरिजिनल फॉर्म में थे ना। जिस तरह पुराना था कि एक नर पड़ा हुआ है, अगर वो चूही मादी मिलेगी तो लगेगा, नहीं तो वो वैसे ही मर जाएगा ना। अब तो चूहा नर है तो हम उसके साथ कसूरी लगा के शाम तक उड़ने वाले। इन चीज़ों पे आप नहीं बिलीव कर सकते कि जी पर ऐसा हो या आँख ऐसी हो या जोड़ ऐसा हो, इसकी वापसी होगी, नहीं, ये कोई चीज़ नहीं है। देखें, मुझे 5 मील पैदल चलकर सांस चढ़ता है, आपको 6 मील चढ़ता है, इनको 7 मील चढ़ता है। वो सिर्फ क्या है कि जो लेंस हैं, फेफड़े, जितनी ऑक्सीजन हमारे पास स्टोर होती है वो जब ख़त्म हो जाएगी 5 मील के बाद, 6 मील के बाद, तो तब हम सांस लेके ना वो जिस्म को ज़िंदा रखने के लिए ऑक्सीजन पूरी करेंगे। यही हर कबूतर के अंदर है ना, कि जितनी उसके अंदर ऑक्सीजन स्टोर करने की कैपेसिटी है, उसके बाद वो कबूतर जो है ना गिरेगा या थकेगा या होगा। वही कबूतर अच्छा है जिसमें ऑक्सीजन स्टोर करने की ज़्यादा ताकत सलाहियत है। हाँ, ये इसकी पहचान है। अगर आप कहें कि आँख, रंग, जोड़, वो अब नहीं रहे, वो अब तब्दील हो चुके हैं, क्योंकि हम लोगों ने क्रॉस कर करके नस्ल आगे से आगे जाती गई है कि शाम तक उड़ने वाले कबूतर अब आप देखने के 7 बजे भी पहला बैठता है। 7 वो बजे के ओरिजिनल फार्म में तो नहीं है वो। नहीं है, बिल्कुल ऐसे ही। लेकिन आपको बंद जोड़ों वाले पसंद है? मैं देखें, ये जोड़ जो है ना, ये जोड़ का ताल्लुक है जंप करने से, उड़ने से कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा, उड़ने से जोड़ का कोई ताल्लुक नहीं है भाईजान। जो भी नहीं, ये जो पीछे बंद जोड़ है या खुला जोड़ है, इसका उड़ने से कोई ताल्लुक नहीं है। आप मुझे बता दें कि उड़ने से क्या ताल्लुक है? उड़ना उसने परों से है कि जोड़ों से? नहीं, सिर्फ और सिर्फ इसके जो पर है ना, पर की जो हड्डी है, देखिए कलर इसकी चेंज होती रहती है। जो कबूतर सेहतमंद होगा, पुताई के टाइम पे दाना अच्छा खालेगा, वो कलर ज़्यादा अच्छी, ठीक है ना। और अगर बेचारा उस दौरान बीमार होगा या उस खुडे में तगड़े कबूतर होंगे जो अच्छा दाना खा लेंगे, इसको खाया हुआ दाना मिलेगा, कमज़ोर दाना मिलेगा, तो इसकी झालर। मगर जो इसकी हड्डी है ना, वो पैदाइश से लेकर मरते दम तक एक ही रहती है। जो हड्डी है पर की हड्डी, हाँ, वो हड्डी जिसको तीली बोलते हैं, वो फ्लेक्सिबल होनी चाहिए। वो जितना वेट उसका कम होगा, कबूतर को उड़ने में उतनी आसानी होगी, उतनी उसकी एनर्जी कम वेस्ट होगी और वो ज़्यादा परवाज़ करेगा। बाकी ये जोड़ शोड़ में नहीं मानता। अच्छा, बिल्कुल नहीं मानते। जो कश्ती हड्डी है, हड्डी का सिर्फ हड्डी की जो है ना चौड़ाई ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि वो चौड़ाई हाथ ज़्यादा खुलेगा, उस लंबाई नहीं, चौड़ाई, यूँ हाथ आपका ज़्यादा खुलेगा, उससे
سے یہ ثابت ہوگا کہ اس کے لینس بڑے ہیں. جس طرح باڈی بلڈر کی بھی چھاتی آگے آئی ہوتی ہے, اسی طرح جتنی ہوگی وہ ثابت کرے گا کہ اس میں آکسیجن اسٹور کرنے کی کیپیسٹی زیادہ ہے. اچھا نہیں یہ جو ہڈی جا رہی ہے ایسے ٹھیک ہے, وہ والی یا جو آپ جو ہڈی بڑی ایک ہی کشتی ہے نا, ایک ہی کشتی ہے. وہ جتنا آپ کا ہاتھ کھلتا جائے گا سمجھے اس میں لمبا. اسٹور, نہیں. لمبا نہیں نیچے کو. اچھا نیچے کو ہونی ہاں چاہیے. دیکھیں نا باڈی بلڈر کی یوں ہوتی ہے, لمبائی تو نہیں نا زیادہ ہو جاتی, یہ پھیپھڑے اس کے زیادہ ہوں گے تو اس کی باڈی باہر آتی ہے. باہر آئے بالکل اس صحیح. کی باڈی باہر آئے گی. وہ کیوں اٹھا لیتا ہے 5 من 6 من وزن؟ کیوں آپ کیوں نہیں اٹھا سکتے, میں کیوں نہیں اٹھا سکتا؟ صرف وہ آکسیجن جو اس کے پھیپھڑے لینس بڑے ہو گئے وہ اس کی کیپیسٹی بڑھا رہے ہیں. سارا کھیل جو ہے نا, انسان جب مر جاتا ہے نا تو صرف ایک چیز ہی اس میں کام ہوتی ہے, اس کا دل گردے پھیپھڑے سب وہیں کام جائیں کہ اس کے جسم میں آکسیجن جانا بند ہو جائے, سانس لینا وہ بند کر دیتا ہے, وہ مر جاتا ہے. پھر ہم کہتے ہیں جلدی سے اسے دبائیں نہیں تو بدبو مار جائے گا. تو یہ وزن اٹھانے کا بھی تعلق آکسیجن سے ہے. جتنی زیادہ آکسیجن ہوگی وہ اتنا لمبا دوڑ سکتا ہے. کبوتر نے تو اڑنا ہے, جتنے آکسیجن زیادہ ہوگی وہ اتنی پرواز زیادہ کرے گا. تو نسخے بھی جو ہمیں ایسے کریں گے اس میں آکسیجن زیادہ اسٹور ہو, زیادہ اسٹور ہو. باقی تمام پرندوں سے اس کا باڈی اسٹرکچر جو ہے نا وہ مختلف ہے. اس کا گوشت جو ہے نا وہ تہوں میں, بالکل ایسے تہوں میں ہے, اور تہوں کے اندر ببلز ہیں نا, چھوٹے چھوٹے پاکٹس ہیں جس میں یہ پانی اور آکسیجن اسٹور کرتا ہے. اسٹور کرتا ہے. وہ اسٹور سرف ہوتا جو ہے. چیسٹ ہوتی ہے اس میں. تو اس کا صرف تعلق ہے کہ آپ کا ہاتھ زیادہ کھلنا چاہیے. یعنی جس طرح باڈی بلڈر ہے یار, یہ باڈی اس کی آگے آ جاتی ہے, یعنی کہ اس کے پھیپھڑے بڑھتے ہیں تو باڈی آگے آتی ہے. بالکل صحیح. تو یہ میری پہچان یہ ہے بھائی. آگے کسی کے کہے تو میں اس کے بارے میں نہیں نہیں بتا ایک ہوتا سکتا. ہے نا جی جو جیسے پنجے ہوتے ہیں, پنجوں کی جو ہے نا وہ بریک ہونے چاہیے. بھجن میں دیکھیں, اگر آپ ہیں فرض کریں ایک استاد, ٹھیک ہے نا, آپ کے 4 شاگرد میں ہیں. استاد نے آپ کا شکر ہے. ایک بات سن لیجیے, 4 چھتوں پہ آپ کبوتر اڑا رہے ہیں. 4 چھتوں پہ آپ کے پاس 20 کبوتر ہیں. ٹھیک ہے نا, کتنے ہو گئے 4 چھتوں 4 چھتوں 80 کبوتر. 80 کبوتر ہو گئے نا. میں اڑاتا ہوں ایک وقت میں وساخ کے اندر میرے پاس ہوتی ہیں کم سے کم بھی نا 40 سے 50 چھتیں. 40 سے 50 چھتیں جو ابھی آپ کر رہے ہیں شو وساخ میں. اور جیٹ میں جو 7 بازیوں میں یا لاہور کپ میں آتے ہیں وہ کم از کم جو ٹاپ کی 5 چھتیں میرے ہیں. تھوڑا سا نام بتائیں. حاجی گجر ہو گیا, حاجی گجر وہ اس کے بعد ہاں ارشد پرنس ہو گیا. ارشد پرنس. ہاں جی ارشد پرنس ہو گیا. اس کے بعد کیا نام ہے اس کا, رانا قاسم امین ہے, ملک بشارت ہوکر کرو ہے. ہاں جی ہاں ٹھیک ہے, وہ ہو گیا. اس کے بعد اعظم ہے, استاد اعظم مچھرے والا ہو گیا. میرے پاس ہر سیزن میں 5-6 چھتیں جیٹ میں جیٹ کی ہوتی ہیں میرے پاس. ٹھیک ہے, دیکھیں اگر ہر ایک کے پاس 20 کبوتر ہوں تو میں کتنے کبوتر دیکھتا ہوں. پھر آپ فائنل میں 7 کبوتر تو بازی میں ڈلتے ہیں نا, تو 35 کبوتر یعنی کہ جو لاہور کی کریم ہوتی ہے وہ میں دیکھتا ہوں. مگر اگر آپ کہیں کہ جی اس میں آپ دیکھیں کہ اس پر کا کبوتر اڑ رہا ہے, میں نے ایسے کبوتر بھی اڑتے دیکھے ہیں شاموں تک کہ جو کبوتر بازی کی میری بھی ہر کتاب میں وہ فیل. مگر وہ شاموں کو حاجی گجر کی ایک تھی 35 والی مادی, وہ آپ دیکھ لیں کہ اس کی ہڈی بالکل اتنی سی وہ تھی. میں کہا ایسا میری سمجھ کے مطابق ہے نہیں ہو سکتی, مگر وہ بیٹھتی ہیں اندھیرے میں. تو یہ جو ہے نا کہ یہ کہتے ہیں کسی کے پاس تھرمامیٹر نہیں ہے. ٹھیک ہے آپ نسل دیکھ سکتے ہیں, اس کی پر دیکھ سکتے ہیں, مگر جو اڑانے کے لیے نا وہ نہیں. آپ نہیں اب جو کافی لوگوں نے تو چینج لیے, ٹیڈی میں مگر ڈال دیے, پیورٹی میں تو بہت کم ہیں کبوتر نا, اڑتے ہی نہیں ہیں. اب خان صاحب کے پاس چینے ہیں, لوہے چینے, وہ اسی فارم میں ہیں. ڈیوروں والے ہیں اسی فارم میں ہیں. شیر دل ہیں اسی فارم میں ہیں, انہوں نے چینج نہیں کیا. اب یہ ہے, یہ چھت میرے بھائی چھوٹے بھائی کی ہے, خالد صدیقی. خالد صدیقی کی, اس کے پاس اب پیور فارم میں پڑے ہوئے ہیں. شیر دل بھی ہیں, ڈیوروں والے بھی ہیں, جو خان صاحب کے پرانے گمچیز تھے وہ بھی ہیں. اتنے پیور فارم میں وہی رکھے ہوئے ہیں. دوسرے بھی کبوتر ہیں اس کے پاس مگر وہ پیور فارم میں اس نے
صحیح. تو یہ تو اب ہے کہ میں جتنی مرضی باتیں بنا لوں آپ سے جھوٹ بول لوں مگر حقیقت یہی ہے بھائی کہ آپ پھیر کر دیکھ لیں چھتر استاد جی آپ نے جو وہاں جو آپ کہہ رہے ہیں دبئی میں شارجہ کہاں ابو ظبی شارجہ میں شارجہ میں. چھت تھی ہاں جی. تو وہاں کا آپ کا کوئی رزلٹ ایسا بتائے کوئی ایسا آپ نے کیا ہو کہ وہاں سبھی کو کوٹ کر کے آئے یا کیسے آئے یا نہیں راس الخیمہ میں جب آیا تھا نا فرسٹ آیا تو میں سیکنڈ والے سے 45 گھنٹے آ گیا تھا. اچھا 45 اور گھنٹے. پھر ہے کہ وہاں پہ ریکارڈ ہے دبئی میں تو یہ تھا کہ بہت کم کبوتر جو ہے نا وہ جال سے نیچے خود اتر کے آتے ہیں. اچھا تو کبوتر وہاں بہت گرمی ہے وہاں 49-50 سے نیچے اوپر ہی آتی پڑتی ہے. ہے. ہاں نیچے مگر میرے کبوتر پیروں پہ بیٹھتے رہے. پھر وہاں پہ آپ کا نہیں مجھے پتا اس وقت کہ کہتے جو کبوتر آ کر دوبارہ آسمان گیا وہ واپس نہیں آئے گا. اچھا میرے 8 کبوتر صبح 11 بجے چھت کے ساتھ تھے. 8 بجے وہ دوبارہ واپس گئے تو انہوں نے کہا نہیں آئیں گے یہ کبوتر آپ. مگر ان میں سے ہی پہلا کبوتر 4 بجے کے بعد میرا بچا. کیا ہی بات. تو یہ ہے کہ یہ گیم ہے اس میں کوئی حرف آخر نہیں ہے. اگر میں کہوں کہ میں حرف آخر ہوں یا فلانا کوئی حرف آخر نہیں. جو جتنی محنت کر لے گا وہ اتنا زیادہ رزلٹ لے لے گا. استاد جی کوئی نئے کبوتر پروروں کے لیے کوئی کسی کے لیے بھی اچھے کوئی میسج آپ دینا چاہتے ہیں کوئی بتائیں ایسی بات. اچھا یہی ہے کہ بھجن یہ جو ہم خرید و فروخت کر رہے ہیں یہ بیکار ہے. یہ نہیں ہونی چاہیے. ایک کبوتر سے آپ 100 کبوتر بنا سکتے ہیں. ایک کبوتر سے آپ 100 کو جوڑا بنا سکتے ہیں. اچھا مگر آپ وہ کریں جو آپ کا اچھا اڑا ہوا ہے اسے آپ جو پیسے ضائع کرتے ہیں اپنے بچوں کے منہ سے نوالا نکال کے ان کبوتر بازوں کو دیتے ہیں. اب کبوتر کی قیمت تو 1 لاکھ روپیہ نہیں ہے. نہیں یہ 2-2 لاکھ روپے کا جوڑا بیچتے ہیں. یہ بھی کاٹتے ہیں نا یہ لوگ. تو یہ ہے کہ آپ خود بنائیں خود اس میں ترقی دیں. آپ کے پاس ایک اچھا اڑا ہوا کبوتر ہے ایک اچھی اڑی ہوئی. یہ جو اخلاق خان صاحب کے بنے کبوتر یہ 1-1 2-2 کبوتروں سے بنے. کوئی ہزاروں کی تعداد میں نہ آج تک خان صاحب نے بیچا ہے کبوتر نہ آج تک خریدا ہے. اس میں کوئی چیز ایسی بتا دیں مثال کے طور پر میرے پاس ایک نر آ گیا ہاں جی. اس کو میں کیسے بناؤں. دیکھیں آپ کے پاس نہ رہنا آپ نے اسے اڑا کے ٹیسٹ کیا. اس کی اچھا. اصل پہچان تو اڑان ہی ہے نا بالکل کہ اچھا اڑ رہا ہے کبوتر. آپ کے پاس ایک کوئی مادہ ہے اچھی اڑی ہوئی وہ دونوں لگا لیں. آپ پیور رنگ بنانا چاہتے ہیں اسی جوڑے میں سے جو اس رنگ کی مادہ نکلے وہ اس نر سے لگا دیں اور جو نر نکلے وہ مادہ سے لگا دیں. نہیں اس میں یہ بھی ہے نا کچھ جو استاد ہیں نا بڑے بڑے وہ کہتے ہیں کہ یار بیٹی اور باپ کو نہیں لگانا چاہیے. نہیں کبوتروں کے اندر آپ کبوتروں کے اندر یا جانوروں کے اندر یہ نہیں. آپ حدیث اور قرآن سے بھی دیکھ لیں یہ نہیں ہے. آپ جنگل میں دیکھ لیں نا اسی شیرنی کا بچہ ہوتا ہے وہی شیرنی سے اسی سے کراس ہو رہا ہوتا ہے. یہ جانوروں میں نہیں جانوروں میں لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں لیکن مگر ہر ایک کی اپنی رائے ہے. بلڈ پیور کرنے کے لیے آپ کو یہی کرنا پڑے گا اور کوئی حل نہیں. آپ کو کوئی حل نہیں. پیور بلڈ بنانے کے لیے آپ کو یہی کرنا پڑے گا. ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے یا تو پھر اس نسل کی بھجن آپ دیکھیں میری بات سنیں. آپ ایک جوڑا ہے فرض کریں آپ لاکھ روپے کا لیتے ہیں کہ بچے اڑا رہے ہیں ٹھیک ہے نا. آپ اس کے بچوں کو جوڑے لگاتے ہیں وہ رزلٹ 0 آتا ہے وہ بیک پہ جاتا ہے. مگر جو آپ کا اپنا ٹیسٹڈ ہوگا اس سے بنا سکتے ہیں. چاہے پوتا ہو اس کا رزلٹ بات جتنے دادے جتنے نہیں ہونا چاہیے. جتنے دادا بچہ اڑا رہا ہے اتنے ہی. اب یہ خان صاحب کے کتنے 40-45 سال ہو گئے ان نسلوں کو وہی رزلٹ ہے. کوئی رزلٹ خراب نہیں ہوا. نہیں اگر مثال کے طور پر سمجھے ایک جوڑے کے سمجھے بچے نکل آئے جی 4 ان کو آپس میں لگا سکتا ہوں. کیوں نہیں لگا سکتے. نہیں پروں کے شیپ میں فرق آئے گا. یار کوئی فرق نہیں آئے گا. بلڈ جو آپ نزدیک کرتے جائیں گے وہ پیور آپ نے نسل لینی ہے اپنے بڑے کبوتر کی جو اڑا ہے آپ کے پاس جو ٹیسٹڈ ہے. اس کا آپ کو ماں باپ کا نہیں پتہ اس کا کچھ نہیں پتہ آپ نے پکڑا ہے یا کہیں سے آیا. آپ نے اگر اسی فارم میں پیور کرنے تو آپ اس کی پٹھی اس سے لگائیں ٹھیک ہے. وہ تقریباً رہ جائے گی 25% ہماری ٹھیک ہے. آپ جب دوبارہ اسی جوڑے کے باپ اور بیٹی کے پٹھی پٹھا لگائیں گے نا تو وہ 100% باپ پہ چلے گا. جو ماں 25% رہ گئی ہے وہ بھی نکل جائے گی.
तो ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा खुद बनाएं कबूतर। ये अब मेरे भाई ने बनाए हैं ना, एक एक दो दो जोड़ों से इसने इतने बनाए। अभी देखते हैं इनका भी अभी शौक मुझे करवाते दिखा रहा था वो कि 3 पट्टे उसने उड़ने वालों पे ना जो उड़े शाम तक उसने रोक लिए। मैंने कहा जी मैं जोड़ों में बनाऊंगा। हैं। आप इनका भी शौक करवाते हैं। हाँ, इनसे अब भाई को ज़्यादा बुलाएं, हाँ भाई को बुलाएं। हाँ वो इंटरव्यू देंगे, अब आपको वो बताएंगे।